बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। जी, सबसे पहले तो सारे दोस्तों की हौसला अफजाई का बहुत शुक्रिया। सेकेंडली, चैनल पर नए आने वाले दोस्त अगर समझते हैं कि हमारी वीडियो से उनको कोई फ़ायदा होता है तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और इसको अपने दोस्तों तक शेयर भी कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं अक्सर वीडियोस में पब्लिक सर्विस कमीशन और फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की जो जॉब्स हैं उनकी प्रिपरेशन के हवाले से, उनके इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से बात करता रहता हूँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ इम्पॉर्टेंट दो हमारे मुद्दे हैं जिनके ऊपर मैं बात करना चाह रहा हूँ और जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा कंसर्न भी है हमारे सारे कैंडिडेट्स का। वो ये इस वीडियो में मैं दो चीज़ें डिस्कस करूँगा। नंबर एक, तो हमारी जो अपकमिंग जॉब्स हैं जो पब्लिक सर्विस कमीशन में ये येट टू बी अनाउंस्ड हैं और इनकी रिक्वेजिशन पब्लिक सर्विस कमीशन को वसूल हो चुकी है। वो और दूसरा जो है वो SNGAD असिस्टेंट और असिस्टेंट पंजाब पुलिस, इसके इम्तिहान के हवाले से है। तो उम्मीद है आप लोगों तक मैं आज तक की जो बेहतर मालूमात है वो पहुंचा सकूंगा। अच्छा, जैसा कि मैंने यहाँ पे लिखा है कि पब्लिक सर्विस कमीशन में जो हमें कुछ मालूमात मिली हैं इन जॉब्स के हवाले से कि ये ऐसी जॉब्स हैं जो बहुत जल्द अनाउंस होने वाली हैं। उसमें असिस्टेंट डायरेक्टर पैसी पंजाब एम्प्लॉयज़ सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन जो है उसमें सीट्स आने वाली हैं और असिस्टेंट डायरेक्टर की और काफ़ी सारी सीट्स हैं। ये लगभग 50 के करीब सीट्स होंगी। और इंस्पेक्टर जो है एंटी करप्शन, इसकी रिक्वेजिशन भी पब्लिक सर्विस कमीशन को रिसीव हो चुकी है और ये भी इसी तरह काफ़ी सारी बल्क में सीट्स हैं। और ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है हमारे जो क्योंकि इसकी ग्रेजुएशन होती है और इसके कुछ स्पेसिफिक मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम्स होते हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं। और तीसरी जो है वो जूनियर क्लर्क की SNGAD में वो भी जो सीट्स हैं वो भी अनाउंस होने वाली हैं और ये भी काफ़ी सारी 100+ सीट्स हैं प्रोबेबली, जो कि बहुत जल्द अनाउंस होने वाली हैं। इसी तरह जो असिस्टेंट डायरेक्टर LDA है उसकी रिक्वेजिशन भी पब्लिक सर्विस कमीशन को वसूल हो चुकी है। जो 71 सीट्स हैं मुख्तलिफ केडर्स की असिस्टेंट डायरेक्टर की, उसमें जनरल केडर की भी जो है वो 16 सीट्स हैं जिस पे मास्टर्स डिग्री वाले अप्लाई करेंगे। और इनमें से ये ज़्यादातर ऐसी पोस्ट हैं जिनका पेपर जो है वो वन पेपर, जो जर्नल नॉलेज बेस्ड पेपर होना है वो होना है। तो प्लीज़ आप लोग अपनी तैयारी को इनलाइन करें। प्लीज़ आप लोग अपनी तैयारी को एज़ पर रिक्वायरमेंट ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन पेपर मेकर जो है उसके अकॉर्डिंगली अपने आप को प्रिपेयर करें ताकि आप लोगों को जी, क्योंकि हमेशा कहता रहता हूँ कि जो प्रिपरेशन है ये थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस है, क्योंकि आप जब एक सीट के लिए अप्लाई करते हैं तो दरमियान में और आ जाती हैं, फिर आप उसके लिए अप्लाई कर देते हैं, फिर आप उसके लिए आप तब तक पेपर देते रहते हैं जब तक आप डिज़ायर पोजीशन या पोस्ट पर नहीं पहुंच जाते, फिर आप छोड़ते हैं। तो ये एक कंटिन्यूअस और लेंथी प्रोसेस है। इसलिए अपने आप को पब्लिक सर्विस कमीशन के पेपर की जो गाइडलाइंस हैं, पेपर का जो पैटर्न है उसके मुताबिक अपने आप को प्रिपेयर करें ताकि जो आने वाली सीट्स हैं उसमें भी आप लोगों का चांस, जो बेटर फ्यूचर का चांस है, वो आप लोग सिक्योर कर सकें। अब ये तो हैं कुछ वो सीट्स जो पब्लिक सर्विस कमीशन अनाउंस करने वाला है। अब बाकी और भी काफ़ी सारी सीट्स जो हैं वो आने वाली हैं कमीशन में, लेकिन अब आज तक की जो मालूमात है मेरे पास असिस्टेंट SNGAD और जो पंजाब पुलिस का पेपर है उसके हवाले से अब मैं आप लोगों के साथ वो शेयर करना चाहता हूँ कि SNGAD और पंजाब पुलिस। अच्छा, पहले तो ये है कि ये टोटली मार्केट के अंदर जितनी भी न्यूज़ आ रही हैं वो स्पेकुलेशन है, सीधी सी बात है। क्योंकि आज हमारे एक दोस्त हैं, मैंने उनके साथ कंसल्ट किया। ही कैटेगोरिकली सेड कि अभी तक असिस्टेंट SNGAD के ऊपर पब्लिक सर्विस कमीशन ने वर्किंग स्टार्ट ही नहीं की कि इसका पेपर कब कंडक्ट करवाना है। तो अभी तक जो हमें लोग मालूमात दे रहे हैं कि जी पेपर नवंबर में होने वाला है या पेपर अक्टूबर में होने वाला है, जो भी है, तो ये सारी की सारी उनकी जैसे हम कहते रहते क्या सराइयाँ हैं। तो अभी तक इसके ऊपर कोई प्रॉपर वर्किंग शुरू ही नहीं हुई।
اس کی پہلے وجہ تھی کہ جیسے کورٹ کیس تھا، لوگوں نے کچھ پلی لی ہوئی تھی کہ ان کو ایج ریلیکسیشن دی جائے، پھر ان کی وہ پلی خارج ہو گئی. تو اب سننے میں آیا ہے کہ وہ دوبارہ ریویو کے لیے بھی گئے ہوئے ہیں کہ جی ان کی جو ہے وہ پلی کو ریویو کیا جائے. تو لیٹ سی کہ اس کا کیا رزلٹ نکلتا ہے. بٹ ایز آف ٹوڈے پبلک سروس کمیشن سے جہاں جتنی ہمیں معلومات مل سکی ہیں، اسسٹنٹ ایس اینڈ جی اے ڈی کے اوپر ورکنگ سٹارٹ نہیں ہوئی امتحان کی. تو اٹ مین کہ اگلے 1 مہینے کے اندر تو پیپر نہیں ہونے والا. جیسے آج جو ڈیٹ ہے وہ ہے 14 تاریخ، 14 اکتوبر، تو 14 نومبر تک تو پیپر نہیں ہونے والا. اگر یہ 14 نومبر سے پہلے ہوتا تو اس کے اوپر ورکنگ سٹارٹ ہو چکی ہوتی. تو 1 مہینہ تو کنفرم ہے کہ ابھی پیپر نہیں ہونے والا. سیکنڈلی پنجاب پولیس، اس کے اوپر تو اس نے کہا جی کہ جب اس کے اوپر ابھی کام نہیں شروع ہوا تو اسسٹنٹ پنجاب پولیس کے اوپر تو ویسے بھی کام نہیں شروع ہونا. اچھا، نمبر 1. دوسرا میرا کویسچن تھا کہ آیا کہ ان دونوں کا کلب پیپر ہوگا یا نہیں. تو ہمارا جو جیسے سمجھ لیں کہ سورس ہے، اس نے کیٹیگوریکلی طور پر کہا ہے کہ ان دونوں کا پیپر سیپریٹ ہوگا، یہ کلب پیپر نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ 1 لاکھ پلس لوگوں نے اپلائی کیا ہوا ہے، اور کہیں نہ کہیں پہ یہ تھاٹ موجود ہوتی ہے کہ ایک تو بہت زیادہ تعداد میں لوگوں کا پیپر کنڈکٹ کروانا. سیکنڈلی بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے ایک سیٹ کے اگینسٹ، مطلب دونوں سیٹس کے اگینسٹ اپلائی کیا ہوا ہے. تو اگر وہ ایک میں نہیں آ سکتا ڈیو ٹو سم سرکمسٹانسز یا ریزنس، تو اس کی وہ دوسری کی جو اپرچونٹی ہے وہ بھی مس ہو جاتی ہے. شاید کہیں نہ کہیں پہ یہ تھاٹ بھی موجود ہے، لیکن ابھی اس کے اوپر کام نہیں ہو رہا. سیکنڈلی ان کے کلب پیپر بھی نہیں ہونے والا. یہ آج تک کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ معلومات شیئر کر رہا ہوں. آگے جا کے اس کے اوپر جب کام ہوگا، تبدیل ہو جائے گا، تو کچھ نہیں کہا جا سکتا. ہاں، جو پہلے والی اسسٹنٹ پنجاب پولیس کی جو جابز آئی ہیں، جن کا پیپر ابھی پینڈنگ پڑا ہے، وہ ہو سکتا ہے کہ وہ نومبر میں ہو جائے. کیونکہ ابھی جو پبلک سروس کمیشن کی طرف سے شاید نیئر فیوچر میں تحصیلدار کا جو سکریننگ ٹیسٹ ہے وہ بھی آ جائے، پھر پی ایم ایس کا سکریننگ ٹیسٹ ہے وہ بھی آ جائے. تو یہ کہیں ان کے بعد جا کے یہ پیپرز کنڈکٹ ہونے والے ہیں. اس سے پہلے کیونکہ کچھ چیزیں ان لائن پڑی ہوئی ہیں ایز پر اویلیبل انفارمیشن، تو شاید یہ دونوں پیپر ابھی کنسیڈر نہیں ہو رہے. تو یہ دونوں پیپر اگر کنسیڈر نہیں ہو رہے، اٹ مین آپ لوگوں کے پاس ابھی بھی ٹائم ہے. تو پلیز اپنے آپ کو تیار کریں، اپنی تیاری کو پبلک سروس کمیشن کی گائیڈ لائنز کے مطابق تیار کریں، پبلک سروس کمیشن کے پیپر پیٹرن کے مطابق تیار کریں. پبلک سروس کمیشن کا جو گیون سلیبس ہوتا ہے ہر اشتہار میں، اس کے مطابق اپنے آپ کو تیار کریں. صرف یہی نہیں ہے کہ آپ نے ان 2 سیٹس کے اگینسٹ اپلائی کیا ہوا ہے. جو فیوچر میں نے آپ لوگوں کو بتائی ہے کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر پیسی کی سیٹس ہیں، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایل ڈی اے کی سیٹس آ رہی ہیں، اسسٹنٹ اپنا انسپیکٹر اینٹی کرپشن کی آ رہی ہیں، اسی طرح جونیئر کلرک ایس اینڈ جی اے ڈی کی. تو مختلف پوسٹ ابھی پائپ لائن میں بہت زیادہ پڑی ہوئی ہیں، اور سیم نیچر کے پیپر ہونے والے ہیں ساروں کے. تو آپ لوگ پلیز اپنے آپ کو تیار کریں. آپ لوگ اگر آج تک آپ لوگوں نے کوئی کتاب نہیں لی تو پلیز آپ لوگ کوئی اچھی سی کتاب لے لیں. آپ کاروان والوں کی کمپریہنسو ایم سی کیوز لے سکتے ہیں، آپ کاروان والوں کے انسائکلوپیڈیا آف جرنل نالج لے سکتے ہیں، آپ ایڈوانس والوں کے پاسٹ پیپرز لے سکتے ہیں، آپ جو باقی جرنل نالج کی کتابیں جو موجود ہیں آپ وہ بھی لے سکتے ہیں. لیکن میری ہمیشہ سے آپ لوگوں کو یہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ پبلک سروس کمیشن کا جو پیپر ہے یہ مختلف 8 سے 10 پورشنز کے اوپر تقسیم ہوتا ہے. تو پلیز آپ لوگ اپنی تیاری کو پورشن وائز تقسیم کریں. اردو کو اردو کے طریقے سے حل کریں، کلید اردو کا ایم سی کیوز کا پورشن پڑھیں، انگلش کو آپ ٹو دا پوائنٹ سے تیار کریں. جو ایک اچھی کتاب ہے، آپ اسلامک اسٹڈیز کو سراج اسلامیات سے یا کوئی اور اسلامیات کی کتاب جو 1 لائنر ہے، علمی والوں کے کیپسولز ہیں، آپ وہ لے سکتے ہیں، آپ اس سے تیار کریں. اس کے بعد کمپیوٹر کے لیے آپ کمپیوٹر پریکٹس کریں یا ایگزام ویڈا کی ویب سائٹ کنسلٹ کریں. آپ بیسک میتھمیٹکس کو خود سالو کریں. اس کی جو 2-4 تھیمز ہیں پبلک سروس کمیشن کے پیپرز میں، آپ اس کے مطابق اس کو تیار کریں. آپ ایکسرسائز حل کریں، یا آپ انڈین بکس اور پاکستان بکس کے نام سے جو ویب سائٹس ہیں وہ بہت اچھی ہیں، آپ ان کو تیار کریں اس سے. اور جو کرنٹ افیئر کے لیے آپ نیوز پیپر پڑھیں، یا جہانگیر ورلڈ ٹائمز والوں کا رسالہ آتا ہے ہر مہینے، اس میں 3-4 جو پیجز ہوتے ہیں پاکستان کے کرنٹ افیئرس کے، جو انٹرنیشنل کرنٹ افیئرس کے، آپ ان کی کاپی کروائیں اور وہ پڑھیں. پاکستان اسٹڈی کے لیے آپ کوئی ایک کتاب لے لیں، ایسی کتاب ہو جو آپ لوگوں کا کور کر سکے پورے کا پورا سلیبس. موٹے سے جتنے بھی ایونٹس ہیں آپ ان کو
ट्रैजेक्टरी की फॉर्म में आप उनको क्रोनोलॉजिकल आर्डर में तैयार करें ताकि आप लोगों के लिए आसानी रहे। सेम ऐसे जो जियोग्राफी है, जनरल साइंस जिसे हम ईडीएस कहते हैं, जिसमें बेसिक फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, डिजीज़ के हवाले से है, इंटरनेशनल डेज़, और इसके अलावा जो हमारी इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स, सी पोर्ट्स, करेंसीज़, कैपिटल्स, इसके हवाले से जो मालूमात हैं, वो कारवान वालों की जो एमसीक्यूज़ है, कम्प्रीहेंसिव एमसीक्यूज़, उसके लिए ये एनफ है। वो आप लोगों के वो पोर्शन सारे वहाँ से कवर हो जाएंगे। जो बाकी मैंने आपको सेपरेट बताए हैं, इनके कुछ लिमिटेड से पोर्शन हैं, तो प्लीज़ आप लोग वो अपने पास रखें, इन लाइन करें, ताकि फ्यूचर में जो अच्छी आने वाली अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसके लिए भी आप प्रिपेयर हो सकें। असिस्टेंट के पेपर्स, क्योंकि अभी थोड़ा सा टाइम आप लोगों को मिल जाएगा, तो आप उसमें तैयार करें। हमने पब्लिक सर्विस कमीशन की प्रिपरेशन का एक पहले सेशन शुरू करवाया है, तो अब हमने दूसरा भी सेशन जो है हमारा कल से स्टार्ट होने वाला है। अगर आप में से कोई ऐसा दोस्त जो उस सेशन को ज्वाइन करना चाहता है, तो हमारा नीचे जो है वो नंबर दिया गया है, आप उस पर रब्ता कर सकते हैं। और आप जो है वो वेरी इकनॉमिकल एंड अफोर्डेबल जो हमने फ़ीस रखी हुई है। इसका बुनियादी पर्पस जो है वो जस्ट अवेयरनेस क्रिएट करना है पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहान के हवाले से, उसकी तैयारी के हवाले से, और ताकि आप लोग बेहतर तरीके से प्रिपरेशन करके पेपर में बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकें। तो उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अपने दोस्तों तक भी इसको शेयर करें। बहुत शुक्रिया।